बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत माइदा की आयत नंबर 94 नंबर आयत का तर्जुमा तफसीर इंशाल्लाह आपके साथ बयान करूंगी आज। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लियब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइन मिनस सैयदी तनालुहु अयदीकुम व रिमाहुकुम लियअज़्वल्लाहु मन यख़ाफुहु बिलग़ैब फमन इतदा बअद ज़ालिका फलहु अज़ाबुन अलीम। यानी ऐ ईमान वालों, ज़रूर आजमाएगा तुम्हें अल्लाह ताला किसी चीज़ के साथ शिकार से पहुंच सकते हैं जिस तक तुम्हारे हाथ और तुम्हारे नेज़े, ताकि पहचान करा दे अल्लाह ताला उसकी जो डरता है उससे बिन देखे। बस जो शख्स हद से बढ़ेगा इस तंबिया के बाद तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। यानी कि अल्लाह ताला ने अहले सिब्त वालों को, हफ्ते के दिन वालों को मना किया था कि हफ्ते के दिन शिकार नहीं करना। तो वो कभी आजकल के दौर के लिहाज से कभी रात को 12 बजे से पहले चले जाते थे, कभी रात को सूरज ढलते काफ़ी देर तक वो रहते थे। जब हफ्ते की सुबह को वो लोग स्टार्ट होती थी जब सुबह, तो उस वक्त भी वो लोग मतलब जो है वो चले जाया करते थे मछली को पकड़ने के लिए। अल्लाह ने मना किया हुआ था। इसी तरह अल्लाह ताला ने हमें भी फरमाया है कि अगर तुम एहराम की हालत में हो तो मुमकिन है अल्लाह ताला तुम्हारा ईमान आजमाने के लिए तुम्हारे आगे पीछे जिन चीज़ों का तुम शिकार कर सकते हो वो चीज़ तुम्हारे आगे पीछे चक्कर लगाएं। मुमकिन है ऐसा हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमा दिया है तो ऐसा हो भी सकता है। तो एहराम की हालत में क्योंकि शिकार से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, इसलिए हमने उसको इग्नोर ही करना है, उसका शिकार करने की हमने कोशिश नहीं करनी। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इंसान को उसके ईमान के साथ कि वो कितना सारा अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल पे रहा है, अल्लाह ताला आजमाता है इस चीज़ से। यानी कि इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कमज़ोर और छोटा शिकार इससे मुराद है जिसकी हालत एहराम में मुमानत करके अल्लाह ताला अपने बंदों का इम्तिहान ले रहा है। अगर वो चाहते तो इस शिकार को अपने हाथों से पकड़ लेते। अल्लाह ताला ने उसके करीब जाने का भी मना फरमा दिया है। यानी कि हो सकता है वो आपकी तरफ बार बार अट्रैक्ट हो रहा हो, ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है ना। अल्लाह ताला ने उसे चाहा होगा कि वो ऐसा करे, ऐसी वो हरकतें करे। अल्लाह ताला उसके अंदर वो चीज़ डाल देता है कि वो इंसान की तरफ अट्रैक्ट होने लगता है। तो अल्लाह ताला तुम्हारी आजमाइश करेगा। इन केस अगर समटाइम ऐसा हो जाता है, अगर आजकल के ज़माने में तो खैर मुमकिन नहीं है कि ऐसा हो, लेकिन अगर ऐसा हो जाता है तो फिर हमने अल्लाह ताला की हद में रहना है। अगर हमसे गलती से कोई जानवर हम पर हमलावर हो गया है एहराम में, हालत एहराम में अगर हो गया है तो हम उसको मार सकते हैं। मार कैसे सकते हैं? क्योंकि इनमें चीता हो गया, भेड़िया हो गया और कुत्ता हो गया, यानी कि वो जिसको कहते हैं ना पंजाबी में हल्का कुत्ता, वो हो गया। काटने वाला अगर कुत्ता है तो उसको हम मार सकते हैं। कभी कभी मारने का वो है, लेकिन उसकी सूरतें और हैं, वो मैं आपके साथ टाइम आने पर ही बयान करूँगी। क्योंकि होता यूँ है कि ये ऐसी चीज़ें हैं जो बिच्छू का भी जिक्र है, बिच्छू को मार सकते हैं। शाफी और इमाम मालिक वाले कहते हैं कि कुफारा इसका लाजिम होगा अगर हालत एहराम में इनको मार डाला है तो, क्योंकि ये काटने वाली चीज़ें हैं, ये नुकसान देने वाली चीज़ें हैं ये वाली। इसलिए उनको अगर मारा है, उनको अगर मार डाला है तो उसका कुफारा अदा करना लाजिम होगा। जबकि बाज़ इस्लाफ, बाज़ मुफस्सिरीन का ये कहना है कि ज़रूरत नहीं है कुफारा अदा करने की। इसी तरह बाज़ लोग कहते हैं कि ज़रूरत होगी कुफारा अदा करने की। इसी तरह पूछा गया जंगली जानवरों, परिंदों और शिकारी जानवरों के गोल और झुरमट इनकी क़याम गाहों के पास से गुजरते कब्ल अज़ीं इस मिक़दार में ना देखे गए थे। चनाचे एहराम की हालत में इन्हें अल्लाह ताला ने शिकार करने से मना फरमा दिया। इसकी गर्ज ये थी कि यअलमुल्लाहु मन यख़ाफ़ु बिलग़ैबि, यानी कि अल्लाह ताला देखे कि अल्लाह ताला से गायबाना कौन डरता है। जिसे हाथों और नेज़ों के साथ शिकार करने पर वो कादिर हैं, इनकी मुमानत से अल्लाह ताला इन्हें आजमाना चाहता है। वो हिसाब वही वाला बनी इसराइलियों वाला कि हफ्ते के दिन सैटरडे को, क्योंकि वो अहले सिब्त कहलाते हैं ना, उनका एक गिरोह जो है वो अहले सिब्त कहलाता है।
ہفتے کے دن وہ شکار کرنے والے جو تھے، سبت کا مطلب ہی ہفتہ ہوتا ہے، سیٹرڈے یعنی کہ نا، تو وہ مچھلیاں بھی بڑی ہفتے کے دن مچھلیاں بھی بڑی ابھر ابھر کے آیا کرتی تھی، باقی دنوں میں مچھلیاں بھی کم آیا کرتی تھی کوئی کیونکہ اللہ تعالیٰ ان کو آزمانا چاہتا تھا تو وہ لوگ اس آزمائش پر پورے نہیں اتر سکے، اترے۔ میں آپ کو بتا ہی رہی ہوں کہ کیا کیا کرتے رہے ہیں، آج کل ہمارے اندر بھی موجود بہت سارے لوگ وہ والی حرکتیں کر رہے ہیں۔ خیر، ان اللہ یخشون ربهم بالغیب لہم مغفرۃ و اجر کبیر، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ سے بن دیکھے ڈرتا ہے غائبانہ دل میں ایمان کے لحاظ سے، یعنی کہ بن دیکھے ڈرنے سے مراد کیا ہے کہ خیر میں کسی اور مقام پر آپ کے ساتھ بیان کروں گی کہ ہم لوگ اکیلے میں کچھ ایسی سوچ نہ سوچیں، اکیلے میں ہم لوگ کوئی ایسا کام نہ کریں جہاں پر ہمیں صرف اللہ تعالیٰ کے سوائے کوئی اور نہ دیکھ رہا ہو، ہم ایسا کوئی بھی کام نہ کریں۔ اللہ سے غائبانہ ڈرنے سے مراد یہ چیز ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم، یعنی کہ جس نے اس اعلان اور تنبیہ کے بعد بھی زیادتی کی تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی پاداش میں اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا جو دائمی عذاب ہوگا۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 نقصان دہ چیزوں کو احرام اور عدم یعنی کہ بغیر احرام کے مارا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، چیل، کوا، بچھو، چوہا اور کاٹنے والا کتا۔ ابن عباس رضی اللہ سے روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان 5 کو قتل کرنے سے محرم پر یعنی کہ احرام باندھے ہوئے بندے پر کوئی گناہ نہیں۔ حضرت ایوب رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت نافع رحمۃ اللہ سے پوچھا کہ سانپ کے بارے میں کیا حکم ہے، تو فرمایا سانپ کو مارنے میں کوئی شک نہیں اور نہ ہی اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ امام مالک اور امام احمد جیسے علماء نے کاٹنے والے کتے کے حکم میں بھیڑیے، درندے، شیر اور چیتے کو بھی شامل کیا ہے کیونکہ ان کی اذیت کتے سے بھی زیادہ ہے، اس لیے ان کو اپنے بچاؤ کی خاطر ان کو مار ڈالنے میں وہ کوئی ممانعت نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنی وہ جان بچانے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو ان کو مارنے میں وہ کوئی نہیں ہے، اور وہ کفارہ بھی اس پر لازم جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عتبہ بن ابی لہب کو بدعا دی تھی تو کہا تھا یا اللہ شام میں اپنا ایک کتا اس پر مسلط فرما دے، چنانچہ زرقہ کے مقام پر ایک بھیڑیے نے اسے پھاڑ کر کھا لیا۔ ان کے علاوہ اگر کسی اور جانور کو قتل کرے گا تو فدیہ ادا کرنا ہوگا، جیسے بجو، لومڑی، کفتار وغیرہ۔ کفتار کا مجھے نہیں پتا کیا ہوتا ہے، باقی بجو، لومڑی اور اس کا تو پتہ ہی ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ کہتے ہیں 5 جانوروں کے بچوں اور درندوں کے بچوں کا بھی یہی حکم ہے، بحالت احرام قتل کرنے سے فدیہ لازم ہو جائے گا۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ ہر غیر معقول جانور کو قتل کرنا محرم کے لیے جائز ہے، چھوٹے بڑے میں کوئی فرق نہیں۔ انہوں نے غیر معقول ہونا مشترک علت قرار دیا ہے۔ احرام والے کے لیے کاٹنے والے کتے اور بھیڑیے کو قتل کرنا جائز ہے کیونکہ بھیڑیا بھی بری طرح کتا ہی ہے۔ ان کے علاوہ کسی کو قتل کیا تو فدیہ ادا کرنا ہوگا، ہاں اگر کوئی اور درندہ حملہ آور ہو جائے تو قتل کر سکتا ہے، اس صورت میں وہ کوئی فدیہ لازم نہیں ہوگا، یعنی کہ کفارہ وغیرہ جو ہے نا وہ اس کا نہیں ہوگا۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔